बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपना गिरदो नवा का अजीज़ व अक़ारिब का ज़रूर ख्याल रखें। यहाँ पे खड़ा जब मैं वीलॉग कर रहा था तो कुछ दोस्त मेरे पास आए और उन्होंने कहा बहुत सारी चीज़ें हैं जिनसे हमें दुख होता है। आप अपने पड़ोसी मुल्क को देखें जिसको 20 साल आपने देखा कि वो जंग की हालत में गुजरे। उसके दुनिया के बड़े बड़े ममालिक और बहुत बड़ी बड़ी इकॉनमी वहाँ पे आई और उन्होंने अपने मकासद हासिल करने की कोशिश की और हर एक अज़म तक वो पहुँचे। यहाँ तक कि उनके पास टेक्नोलॉजी थी, उन्होंने ड्रोन के साथ हमले किए और जो एक बनती है नेटो फोर्सेस का अलाइंस होता है, वो तमाम कुव्वतें और तमाम फ़ौजें वहाँ पे ट्रेन सोल्जर आते हैं और उन लोगों के ख़िलाफ़ वो जंग करते हैं जो अपने एक मकसद और एक काज के लिए खड़े होते हैं। उनका सिर्फ़ एक ही मकसद है कि हम कभी भी जो है वो मगलूब नहीं होंगे, हम ग़ुलाम नहीं होंगे, हम आज़ाद रहेंगे और आज़ादी ही हमारी सबसे बड़ी दौलत है और आज़ादी के साथ ही हमारा जीना मरना है। मेरी मुराद अफ़गानिस्तान से है। अफ़गानिस्तान को आपने देखा होगा कि हालत जंग में रहा। अफ़गानिस्तान की तारीख़ कुछ यूँ है, अगर किसी ने अफ़गानिस्तान के बारे में किया है, स्टडी की है, रिसर्च की है, तो उसको पता चलेगा कि अफ़गानिस्तान हमेशा जो है वो आज़ाद, ख़ुद मुख्तार और अपनी हुर्रियत पे किसी को दावा करने की इजाज़त नहीं देता। वो अफ़गानिस्तान होता है। अफ़गानिस्तान में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं, मसाइल बहुत सारे होंगे, लेकिन इस्लामी जमहूरिया अफ़गानिस्तान के नाम से इस वक्त अफ़गानिस्तान जो है वो दुनिया के नक्शे पर आ चुका है। आप अफ़गानिस्तान के जो एग्ज़ेक्टिव मेंबर हैं वज़ीर आज़म को देखें तो आपने सोशल मीडिया पर उनकी तस्वीरें देखी होंगी। वो जब एक अवामी जलसे से, बहुत बड़े जलसे से खिताब करने के लिए आते हैं तो उनके पाँव में प्लास्टिक की चप्पल होती है जो पाकिस्तानी तकरीबन 130 या 150 रुपए उसकी कीमत है और वो उस मुल्क में अपने उन लोगों के साथ वो मुखातिब हैं। उनको किसी किस्म की कोई शर्मिंदगी नहीं महसूस हो रही, ना उनमें ये कम्प्लेक्शन नज़र आ रहा है कि मैं एग्जेक्टिव हूँ इस मुल्क का और मैं इस आवाम में इस हालत में खड़ा हूँ, मेरा जूता होना चाहिए, मैं अच्छा वेल डेकोरेट होना चाहिए, मैं लोगों की जो दुनिया के बड़े बड़े हुक्मरान हैं महंगे सूट होने चाहिए मेरे पास और वो पहन के मैं खड़ा हूँ। वो अपने रवायती लिबास में सर पे उनके जो वो पगड़ी बांधते हैं वो है, उन कंधे पे कपड़ा रखा हुआ है और वेस्ट कोट लगाई हुई है और चप्पल पहन के वो माइक के सामने खड़े होकर अपने लोगों से बात कर रहे होते हैं। और कुछ अरसा पहले आपने देखा होगा कि अफ़गानिस्तान ने अपनी ही अफ़गानिस्तान में बनाई हुई एक कार उसको लॉन्च कर दिया है। इकानमी कैसे ना हो, आप अपने आप पे ख़ुद इन्हिसारी करेंगे तो सारी चीज़ें ठीक होगी। मेरे दोस्त मेरे साथ खड़े हैं, मुझसे कहते हैं कि आपने ये सारी बातें की हैं, हमारे मुल्क में भी ऐसे नहीं होता। तो इनके जो सवालात हैं इनसे भी मैं पूछता हूँ। इन्होंने बड़ी खूबसूरत बात कही। ये कहते हैं कि अपने हम देखें तो हमारे पास मरियम नवाज़ साहिबा हैं, हमारे पास बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब हैं। आप उनको देखें तो उनकी शाहाना ज़िंदगी देखें। अब बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब के बारे में अगर आपको बताऊं तो ये नस्ल दर नस्ल इनकी हुकूमतें चलती हैं। पिछली 3 दहाइयों से ये सिंध पे हुकूमत करते चले आ रहे हैं, लेकिन सिंध की आवाम की जो हालत ज़ार है वो आपके सामने। सैलाब आता है, सैलाब के बाद उनके पास ना खाना ना पीना, ना उनकी फसलें चली गई, जानवर चले गए, मुआशी उनकी हालत बड़ी कमज़ोर। दुनिया ने बहुत बड़ी इमदादें की उनके लिए, लेकिन वो लोग आज भी रो रहे हैं कि ये हम वैसे हैं। और ये जो उनकी अपनी एक ज़िंदगी है, वो ज़िंदगी कुछ यूँ है कि वो एक तस्वीर बनवाते हैं, कहते हैं कि मैं गरीब लोगों के और बच्चों के साथ खड़ा हूँ। उनके पाँव में किसी के चप्पल होती है, किसी के नहीं होती, लेकिन ख़ुद जनाब बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब शाही ख़ानदान से तल्लक़ रखते हुए 5 लाख रुपए का जूता पहन के उन बच्चों के साथ खड़े और उनकी गुर्बत का मजाक उड़ा रहे होते हैं। इसी तरह मरियम सफदर साहिबा को आप देखें तो वहाँ जब ये बाहर के ममालिक में जाते हैं तो इंतज़ार करते होते हैं कि हमें कोई बंदा जो है ना इशारा खोले, कानून को फॉलो अप करते हैं और यहाँ पे इनके लिए कानून इनके ताबे होता है और जो ये चाहते हैं वो कानून बन जाता है, लेकिन बाहर के ममालिक में जाके ये कानून के ताबे हो जाते हैं। और मरियम साहिबा के आप ड्रेसिंग देखें, अल्लाह उनको नसीब करे, जो उन्होंने कमाया, जो उन्होंने खाया, वो खूबसूरत अंदाज़ में, इतने शाहाना अंदाज़ में महंगे महंगे लिबास, जूते, ज्वेलरी पहनकर इस गरीब आवाम की नुमाइंदगी करते हुए लोगों के पास जाते हैं और कहते हैं कि ये देखें हालत, आपकी सर्जरी देख लें, आपका मेकअप देख लें, आपकी बहुत सारी आसाइश देख लें, लेकिन गरीब आवाम की नुमाइंदगी ये करते हैं, जिसके ऊपर अफसोस होता है। तो भाईजान कह रहे थे कि ये अफ़गानिस्तान में हमने क्या देखा और यहाँ पे क्या देखा, ये क्या सिलसिला है। तो जो ये सब आपने क्या देखा और क्या आप कहना चाह रहे थे कि बेसिकली क्या बात जो आप करना चाह रहे थे, वो आप ज़रा आप मेरे सामाइन को बताइए ना, आप कहना क्या चाह रहे थे। भजन अस्सलाम वालेकुम, तमाम पाकिस्तानियों को मेरी तरफ से सलाम है। ये सोशल मीडिया का एक प्लेटफॉर्म है जिस पे हमें आम शहरी को भी एक बात करने का मौका मिलता है। अदरवाइज़ तो आम शहरी कहीं भी किसी से मिल ही नहीं सकता, मिलना भी नामुमकिन होता है, क्योंकि ये हमारे लिए खुदा बन बैठे हैं, क्योंकि इन्होंने खुदा को जान तो देनी नहीं है। अगर इनको फ़िक्र हो कि हमने खुदा को जान देनी है तो ये अपने मुल्क का हालात देखें कि अभी आटे को आवाम तरस रही है, महंगाई इतनी हो गई है, किसी का गुजारा नहीं है।
ٹھیک ہے. تو ابھی ہر بندہ پریشان ہے, عام شہری بہت پریشان ہے. تو آٹے میں آپ نے پچھلے دنوں دیکھا ایک واقعہ رونما ہوا جس میں وہ آٹا لیتے لیتے بھاگ دوڑ میں جد و جہد میں ایک بندہ بیچارہ وہ اپنی جان کی بازی ہار گیا. تو ان کو خدارا اب بس کر دیں. اب ملک کا دیوالیہ تو آپ نکال چکے ہیں, اپنی سیاست اپنے جو ہے بینک بیلنس اور اپنی کرپشن بچانے کے لیے آپ ہر بندہ تقریباً ابھی ساریاں جتنی ہماری پولیٹیکل پارٹیاں ہیں ان کے نمائندے حکومت میں موجود ہیں, اور وہ صرف ڈیفینڈ کس چیز کا کر رہے ہیں؟ اپنی کرپشن بچانے کا, اپنی جائیدادیں بچانے کا, اور اپنی تزئین و آرائش. بس وہ اپنے مزے میں لگے ہوئے ہیں. کسی کو ملک کا فکر نہیں ہے, کسی کو عوام کا فکر نہیں ہے. جمہوریت ہے تو بلاول صاحب آپ مہربانی کریں, خدا را کچھ سوچیں. شہباز شریف صاحب, یہ سبھی ان سے میرا التماس ہے کہ اب بس کر دیں. اب ملک کا دیوالیہ نکل چکا ہے, تو آپ برائے مہربانی کوئی ملک کے بارے میں سوچیں. آپ نے عوام آپ کی آٹے کو ترس رہی ہے, آپ گاڑیاں منگوانے کے چکر میں اپنی جو لگژریز گاڑیاں آپ نے ابھی منظوری دی ہے, تو انتہائی افسوس ہوتا ہے کہ اب کیا جا سکتا ہے. یہ دراصل ہمارے اعمال ہیں جو ہمارے اوپر اس طرح کے حکمران ہیں. اور جن کو جو بولنے ان کا سے پتہ پہلے جو حکمران تھے, عمران خان کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ ان کے مقابلے میں عمران خان, اور عمران خان نوجوانوں میں اور لوگوں میں کیوں مقبول ہیں, اس کی کیا وجہ ہے؟ نہیں دیکھیں, عمران خان جو بھی ہے لیکن وہ ایک جذبہ رکھتا ہے اپنی عوام کے لیے, اپنے نوجوانوں کے لیے, نوجوان نسل کو کامیاب کرنے کے لیے, آگے لانے کے لیے. وہ ایک میری نظر میں کوئی پی ٹی آئی کا بندہ تو نہیں ہوں, تو میری نظر میں وہ ایک مخلص جو ہے نا لیڈر ہے جو کچھ کر سکتا ہے. لیکن اس کو کوئی عالمی طاقتیں ہیں یا جو بھی ہے وہ جو کرنے نہیں دیا جا رہا نا, تو چونکہ یہ سارے ان کو اب تکلیف ہو گئی تھی کہ آپ نے اتنے سال 30-35 سال یا 40 سال حکومت کی ہے ملک کے اوپر, آپ نے اتنا جو گند ڈالا ہوا ہے, اتنی کرپشن کی ہے, اتنا ملک کا بیڑا غرق کیا ہے اکانومی کا, تو وہ بندہ اب 2-3 سالوں میں وہ کیسے سنبھال لے گا؟ اور سکون سے اس کو حکومت کرنے بھی نہیں دی گئی. یہ سارے کتے بلے جو ہیں اکٹھے ہو گئے تھے, سارے کرپٹ ہیں, ٹھیک ہے, یہ سارے اکٹھے ہو کے اس کے مد مقابل آ گئے. اب یہ اپنی لڑائیاں لڑ رہے ہیں. تو کچھ لوگ ان کے جو ساتھ تھے اقتدار کے لیے, اقتدار کی ہوس میں جڑے تھے, وہ بھی اب آہستہ آہستہ چھوڑ گئے. عمران خان جو ہے وہ دوبارہ وزیر اعظم بنے گا, کیا آپ کو ایسے لگتا ہے؟ اور اگر آپ کو ووٹ دینا پڑے تو آپ 13 جماعتی اتحاد کو ووٹ دیں گے یا عمران خان کو ووٹ دیں گے؟ انشاءاللہ جی, کیوں نہیں. اگر دوبارہ عمران خان صاحب آتے ہیں, ووٹنگ ہوتی ہے, تو کوشش تو یہی ہے کہ ان کو ہی ووٹ دیا جائے. اور پاکستانی عوام کو چاہیے کہ اس لیڈر کو چنیں. میں ضروری نہیں کہتا کہ عمران خان کو چنیں, اپنے نمائندے جو علاقہ جات میں ہیں, جو مخلص آپ کو نظر آتا ہے کہ بندہ یہ مخلص ہے ہمارے ملک کے ساتھ, ہمارے ساتھ, کیونکہ ایک بندے کا بیک گراؤنڈ تو عوام جانتی ہے. اب اتنا شعور تو ہے, ہر بندہ پڑھا لکھا ہے, کوئی اتنا بیوقوف دور تو رہا نہیں جہالیت کا, ہر بندہ پڑھا لکھا ہے. تو چناؤ جو ہے وہ سوچ سمجھ کر کریں. جو بندہ ملک کے ساتھ مخلص ہے, آپ کے علاقے کے ساتھ مخلص ہے, میرے خیال میں عمران خان کو دوبارہ آنا چاہیے. اگر عمران خان دوبارہ حکومت بنتی ہے تو میرے خیال میں ملک جو ہے نا سنبھل سکتا ہے. ابھی بھی ٹائم ہے. سامعین, آپ نے سنا کہ میرے ساتھ جویہ صاحب تھے اور انہوں نے اپنی خیالات کا اظہار کیا, اور یہ ایسے خیالات بہت سارے نوجوان ہیں اور ان کے جذبات ہیں, وہ بھی ایسے کرنا چاہتے ہیں اور ایسے کرتے ہیں. عمران خان کے مد مقابل اگر یہ 13 اتحادی جماعت ہے تو لوگ اور جوان جو ہیں وہ عمران خان کو پسند کرتے ہیں. ان کی نظر میں عمران خان واحد وہ سچا کھرا لیڈر ہے جس کی نہ تو کسی باہر ممالک میں کوئی کسی قسم کا لالچ ہے, نہ وہاں پہ اس کے کوئی بزنس ہے. وہ جو کچھ بھی ہے اس کا سارا کچھ پاکستان میں ہے. عمران خان نے جو پاکستان میں شوکت خانم کینسر ہاسپٹل بنائے, نمل یونیورسٹی بنائی, اور پاکستان کے جوانوں کے لیے جو اس کے پروگرام تھے وہ آج بھی سر چڑھ کر بول رہے ہیں. اسپیشلی آپ دیکھیں تو صحت کارڈ اور جتنی بھی ایک جو اس نے بنائی, قیام گاہیں بنائی اور لنگر خانے بنائے, عمران خان کی یہ جو کاوشیں ہیں یہ یقیناً اس قوم اور اس عوام کے لیے ہیں. اور عمران خان کے جوان عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں, پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں. جو بھی پاکستان کے ساتھ ہوگا یہ جوان پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوں گے. اپنا اور اس چینل کا ضرور خیال رکھیں. مجھے دے اجازت. السلام علیکم.